बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूं मन्नत ज़हरा। रुख करते हैं खबरों का। समंदरी थाना मीरदवाला के नवाही गांव 198 गाहबे के करीब तेज़ रफ्तार ऑयल टैंकर की गाड़ी को टक्कर। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक हादसे में एक शख्स जाँ बहक जबकि दूसरा शदीद जख्मी, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। टैंकर ड्राइवर मौके से फरार हो गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। समंदरी थाना मीरदवाला के इलाका 198 के करीब खौफनाक ट्रैफिक हादसा। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक हादसे में एक शख्स जाँ बहक जबकि दूसरा शदीद जख्मी हो गया, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक की शनाख्त उस्मान वल्द अल्ताफ के नाम से हुई और हादसे में उस्मान वल्द अशरफ शदीद जख्मी हो गया। रेस्क्यू के मुताबिक जाँ बहक और जख्मी की गाड़ी नवाही गांव के करीब खराब हो गई थी, जिसे सड़क किनारे खड़े करके ठीक कर रहे थे। फैसलाबाद से आने वाले तेज रफ्तार ऑयल टैंकर ने टक्कर मार दी। ऑयल टैंकर ड्राइवर गाड़ी छोड़कर मौके से फरार हो गया, जिसकी तलाश जारी है। पुलिस काम के मुताबिक कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। पन्नू आकल के मशहूर कारीगर शकील अहमद मुगल ने गरीब आवाम के रोजगार के लिए एक फिंगर चीफ फास्ट फूड स्टॉल तैयार किया है, जो कि मुनासिब कीमत में दस्तयाब है। गरीब आवाम के लिए शानदार रिलीफ है। जल्द ही आए, मौके से फ़ायदा उठाएं, अपना ऑर्डर बुक करवाएं। शकील अहमद मुगल आवाम की खिदमत के लिए तैयार हैं। कोई भी हजरात बनवाना चाहें, शकील अहमद मुगल से व्हाट्सएप पर रब्ता कीजिए। बहावल नगर से खबर शामिल करते हैं। हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार ज़फरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की हदायत पर यौम आज़ादी पाकिस्तान की तकरीबात को शायाने शान तरीके से मनाने के लिए मुतल्लिका इदारे हुकूमत पंजाब की हदायत पर 100% अमल दरामद को यकीनी बनाएं। हुकूमत पंजाब की तरफ से जारी करदा हदायत पर मनोअन अमल दरामद किया जाए। मुतल्लिका इदारे यौम आज़ादी पाकिस्तान की तकरीबात को ऐसे अंदाज में मनाने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अपनाएं और वज़ा करदा गाइडलाइंस के तहत जश्न आज़ादी की तकरीबात का इनकाद करें। ये बातें डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बून ने जश्न आज़ादी की तकरीबात के इनकाद में मुतल्लिका जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए की। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद कयूम कुदरत, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल ज़हूर हुसैन समेत दीगर मुतल्लिका अदारों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास को जश्न आज़ादी की तकरीबात के इनकाद के बारे में आगाह किया गया। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बून ने कहा कि 13 अगस्त की रात को शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया जाएगा। सरकारी इमारतों को बरकी कमकमों से सजाया जाएगा और कौमी परचम भी लगाए जाएंगे। इस सिलसिला में कौमी परचम की हुर्मत का तुकद्दस का खुसूसी ख्याल रखा जाएगा। मुख्तलिफ मकामात पर जश्न आज़ादी की तकरीबात से मुतल्लिक फ्लेक्सीज और बैनर भी अवेजा किए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बून ने कहा कि जश्न आज़ादी की तकरीबात के सिलसिला में तमाम महकमे जश्न आज़ादी की तकरीबात का इनकाद करें। बहावल नगर से खबर शामिल करते हैं। हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार ज़फरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के विजन और हदायत के मुताबिक ज़िला बहावल नगर की इंतज़ामिया ने शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया है। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बून ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू कयूम कुदरत और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल ज़हूर हुसैन, असिस्टेंट कमिश्नर नुमान अहमद दीगर ज़िले अफसरान के हमरा पौधे लगाकर मानसून शजरकारी मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह किया। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बून ने वाइल्ड अलिफ पार्क में पौधा लगाकर पौधों को पानी दिया और शजरकारी मुहिम की कामयाबी के लिए दुआ की। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बून ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि दरख्त इंसानी ज़िंदगी की बका और इक़्तिसादी तरक्की के लिए इंतहाई ज़रूरी हैं। सरसब्ज़ और शफाफ माहौल शजरकारी के ज़रिए ही मुमकिन है। ज़िला भर के तमाम इदारों, पार्क, सरकारी और प्राइवेट स्कूलों, कॉलेजों में ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाए जाएँ। टंडू बागो रिपोर्ट। शहजाद मेमन मुल्क भर की तरह टंडू बागो में भी जश्न आज़ादी की तैयारियां ज़ोर शोर से जारी हैं। टंडू बागो के मुख्तलिफ स्कूलों और कॉलेजेस में जश्न आज़ादी के हवाले से तकरीब का इनकाद किया गया। मज़ीद देखते हैं शहजाद मेमन की इस रिपोर्ट में।
ملک بھر کی طرح ٹنڈو باغوں میں بھی جشن آزادی کے حوالے سے تیاریاں زور شور سے جاری ہیں۔ ٹنڈو باغوں کے اسکولوں اور کالجوں میں جشن آزادی کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ یوم آزادی کے حوالے سے ٹنڈو باغوں کے نجی اسکول الریحان پبلک اسکول میں جشن آزادی کے عنوان سے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسکول کے چھوٹے بڑے طلباء نے حصہ لیا۔ پروگرام میں اسکول کے طلباء کی جانب سے تقاریر اور ٹیبلوز بھی پیش کیے گئے، جس کے بعد اسکول انتظامیہ کی جانب سے پوزیشن لینے والے طلباء میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پہ طلباء اور اساتذہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم ہر سال یوم آزادی کا دن بڑے زور شور سے مناتے ہیں۔ جشن آزادی کا دن ہمارے لیے عید کا دن ہے۔ آخر میں اساتذہ اور طلباء کی جانب سے ملک کی سلامتی، امن اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ دوسری طرف ٹنڈو باغوں کے مختلف بازاروں اور دکانوں میں بھی قومی جھنڈے لگا کر سرکاری عمارتوں پر بھی سجاوٹ کی گئی۔ شہزاد میمن، آن ٹی وی، ٹنڈو باغوں۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں۔ سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق اندھیر نگری چوپٹ راج ڈی پی او بہاول نگر نصیب اللہ خان کے احکامات کو پولیس تھانہ اے ڈویژن بہاول نگر نے ہوا میں اڑا دیے۔ غریب مدعیان کے ساتھ ناانصافی کی انتہا کر دی۔ مدعی انصاف کے لیے دفتروں میں مارے پھر رہے ہیں۔ عابد اور نسیم بی بی مدعیان نے اون نیوز کے مرکزی دفتر میں بیان دیا ہے کہ پولیس نے ملزمان سے ساز باز کر کے اصل ملزمان کو نہیں پکڑا اور جو ان کے امدادی اور نام معلوم افراد تھے انہیں بغیر کسی تفتیش برآمدگی کے چلان کر دیا۔ ہمارے ساتھ سراسر ناانصافی ہے، الٹا ملزمان ہمیں جان سے مارنے اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ مزید پولیس نے ایف آئی آر درج کرتے وقت ہم سے بھاری رقم وصول کی۔ متعلقہ تھانے اور تفتیشی افسران اے ڈویژن بہاول نگر نے ہم سے بطور رشوت بھاری رقم مبلغ 40,000 روپے لے لیا۔ مدعی عابد اور اس کی بیوی نسیم بی بی نے اپنے مشترکہ بیان میں کہا کہ آج ڈی پی او بہاول نگر کو ہم نے درخواست دی ہے۔ نصیب اللہ خان ڈی پی او بہاول نگر نے یقین دلایا آپ کی درخواست پر متعلقہ تھانہ پولیس افسران کی انکوائری سٹینڈ کرتے ہیں اور ڈی ایس پی صدر بہاول نگر کو درخواست مقدمہ بھیجتا ہوں تاکہ پورے مقدمے کی انکوائری ہو اور مکمل رپورٹ ہمیں بھجوائیں۔ ملزمان نے آپ کو مارا پیٹا، تشدد کیا ہے، گھر میں داخل ہو کر بے آبرو کیا، چادر اور چار دیواری کا تقدس ختم کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی تمام ملزمان چالان ہوں گے۔ میرا وعدہ ہے آپ کو ضرور انصاف ملے گا۔ پیدل کی رہائش پر یہاں سابقہ دنوں ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، چادر اور چار دیواری کا تحفظ ختم کر دیا اور لوگوں نے انہیں مارا پیٹا۔ عابد علی چودھری، آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا ہے؟ جی ہمارے گھر میں زیادتی ہوئی میرے ساتھ، ٹھیک ہے، اور میری مسز کو انہوں نے بہت مارا، ٹھیک ہے، اور میرا کزن تھا عبداللہ، وہ ہمارے گھر تھا، تو اس کو بھی انہوں نے اتنا مارا کہ وہ بے ہوشی کی حالت میں ہم اسے ہسپتال لے گئے۔ ہسپتال لے جانے کے بعد 15 پہ کال کی اور ہمارے ایف آئی آر کرائی۔ ایف آئی آر کے تفتیشی ہیں وہ وہاب صاحب ہیں، ٹھیک ہے۔ عابد چودھری، یہ بتائیے پولیس نے آپ کے ساتھ کیا تعاون ہمارے کیا؟ ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا، انہوں نے کسی قسم کا کوئی تعاون نہیں کیا۔ جو ہمارے مجرم تھے نا انہوں نے پکڑ کر، ٹھیک ہے، پھر دوبارہ انہیں ضمانت پر انہوں نے چھوڑ دیا انہیں۔ عابد چودھری فرما رہے ہیں کہ پولیس نے ہمارے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا اور جو اصل ملزم تھے ان کو چھوڑ دیا۔ تو اس سلسلے میں ہمارے ضلع کے مشہور و معروف اینکر آن نیوز اعظم کنڈیارہ صاحب، اندھیر نگری چوپٹ راج، پولیس کے بارے آپ کیا کہیں گے اور عابد چودھری کے ساتھ جو زیادتی ہے اس کے بارے میں اپنی تفصیل بتائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بات یہی پہلے بھی کچھ کہتا ہوں بھی، جب ہماری پولیس ضلع بہاول نگر کی ہے، جب بھی ان کو کوئی بھی صحافی ہے نا دکھاتا ہے نا تو وہ برا مان جاتے ہیں۔ اگر ہم ظلم دکھاتے ہیں، بھی ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، تو پھر بھی برا مان جاتے ہیں۔ ہم اگر ان کو کہیں بھی اگر یہ میرٹ پہ کر دیں تو پھر بھی برا مان جاتے ہیں۔ اور یہ جو عابد ہے، ابھی لڑکا، اس کے گھر میں آ کے سب لوگوں نے ان کے اوپر دعویٰ بولا، ان کی فیملی کو یرغمال بنائے رکھا، مارا پیٹا۔ اور میں کہتا ہوں بھی اگر وہ میری فیملی ہوتی تو مجھے پتا ہوتا بھی کیا ظلم ہوا۔ جب اس طرح کے معاملات آتے ہیں تو ان کو پتا ہوتا ہے جن کے اوپر پڑ رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ لیکن ان کے عابد کے اوپر، ان کی فیملی کے اوپر اگر انہوں نے جو ظلم کیا تو بالکل نامنظور ہے جی۔ یہ میں اگر صحافی بھی ہوں، اینکر بھی ہوں، تو مجھے بھی یہ بات بالکل نہیں ہے۔ اور تھانہ اے ڈویژن کی پولیس کو چاہیے بھی ان کو انصاف دیں۔ اور ان کے اعظم کنڈیارہ صاحب، جو پولیس نے ان کے ساتھ سلوک کیا ہے اور اس کے بعد یہ انصاف کے لیے مارے پھرتے، آپ پولیس کو، ڈی پی او بہاول نگر کیا کہیں گے؟ جی میں نصیب اللہ صاحب کا انیشیٹو ہے بھی انصاف جو نا جو
جو مدعی ہے ان کی دہلیز تک ہم نے پہنچانا ہے. اور سر کون سا انصاف دہلیز تک پہنچا ہے؟ یہ تو مارے دھکے کھا رہا ہے. آپ کے پاس بھی کیا ہے تو ابھی تک کچھ نہیں ہوا. ان کے جو اصل ملزم ہے نا اصل ملزم ان کو چھوڑ دیا گیا ہے, پیسے لے کر چھوڑ دیا گیا, سنا یہ کہہ رہے ہیں. اور انہوں نے بھی یہ پیسے دیے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں بھی ہم نے بھی 40,000 روپے دیا ہے. تو آج تک ہماری کوئی بھی سنوائی نہیں ہوئی. تو میں یہ ڈی پی او صاحب اور آر پی او صاحب اور وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحب اور آئی جی صاحب آپ کا انیشیٹو ہے بھی جو مظلوم کے ہیں, مظلوم کو ہم نے ان کی تحلیل تک ان کو انصاف دینا ہے. تو لہٰذا مہربانی کرے, خدا را مہربانی کرے, ان کو بھی انصاف دیں. بہت شکریہ جی. میری تو ہمارے ضلع کے مشہور و معروف اینکر آن نیوز اعظم کنڈیارا صاحب کہہ رہے ہیں پولیس بہاول نگر مدعی کو انصاف دینے میں ناکام ثابت ہوئی ہے. الٹا مدعی سے انہوں نے بھاری رقم بھی وصول کر لی اور انصاف نہیں ملا. جو اصل مجرم تھے, ملزمان تھے, ان کو چھوڑ دیا. اور لہت و لال سے کام لیا. ڈی پی او بہاول نگر سے اعظم کنڈیارا اور تمام اینکر نے مطالبہ کیا ہے کہ مدعی کو انصاف دیا جائے اور جو پولیس نے زیادتی کی جائے ان کو سزا دی جائے اور کیفر کردار پہنچایا جائے. اور ہم اہلیان بہاول نگر ڈی پی او بہاول نگر سے گزارش کرتے ہیں کہ مدعیوں کے ساتھ انصاف کیا جائے اور انصاف ان کی دہلیز پر دیا جائے. کیمرہ مین کے ساتھ سردار ظفر اللہ خان, ڈویژنل بیورو چیف آن نیوز بہاول نگر. ایس ایس پی انویسٹیگیشن لاہور ڈاکٹر انوش مسعود کی ہدایت پر اشتہاری ملزمان کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کر دی گئی, جس میں شہری عبدالغفار کو فائرنگ کر کے قتل کرنے والے 2 اشتہاری ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا. انچارج انویسٹیگیشن گرین ٹاؤن نے اپنی ٹیم کے ہمراہ ملزمان محمد طارق اور اسجد کو لنڈی کوتل سے گرفتار کر لیا. تفصیلات کے مطابق ملزمان اور مقتول کے درمیان کیبل کے تنازع پر جھگڑا ہوا, جس پر ملزمان محمد طارق اور اسجد نے عبدالغفار کو فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا. قتل کے سنگین واردات کے بعد لنڈی کوتل فرار ہو گئے تھے. ایس ایس پی انویسٹیگیشن کا کہنا ہے کہ ملزمان کو ہیومن انٹیلیجنسی سمیت جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کیا گیا, جبکہ ملزمان کے خلاف مضبوط چلان مرتب کر کے کیفے کردار تک پہنچایا جائے گا. ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود چودھری نے پولیس ٹیم میں تعریفی اسناد بھی تقسیم کی. خبروں کے سلسلوں کو آگے بڑھاتے ہوئے بلٹن میں خبر شامل کرتے ہیں عارف والا سے. میاں ذاکر حسین ماحول کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن انصاف عوام کے دہلیز پر عمل پیرا ہوتے ہوئے ڈی پی او پاک پتن طارق ولایت کی ڈی ایس پی عارف والا کے ہمراہ نیو کرسچن کالونی میں کھلی کچہری میں کرسچن برادری نے ڈی پی او پاک پتن کو اپنے مسائل بیان کیے. ڈی پی او پاک پتن طارق ولایت نے فوری مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی. موقع پر 14 اگست کے حوالے سے جشن آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا. ڈی پی او نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کرسچن کالونی میں کھلی کچہری لگانے کا مقصد پولیس ہیڈ کوارٹر سے دور دراز کے علاقوں کے رہائشی لوگوں, خاص طور پر اقلیتی برادری کے مسائل ان کے علاقے میں آ کر سننا اور ان کے مسائل کو حل کرنا تھا. اقلیتی برادری کے تحفظ اور مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے میثاق سینٹر کا قیام بھی عمل میں لایا جا چکا ہے. خبر شامل کرتے ہیں فیاض کھوسا ڈسٹرکٹ بیورو چیف کی رپورٹ میں. ڈیرہ غازی خان ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ڈیرہ غازی خان سید علی کی زیر صدارت پولیس لائن میں ڈی ایس پیز اور ایس ایچ اوز کے ہمراہ پریس کانفرنس کا انعقاد. ضلع ڈیرہ غازی خان پولیس کی گزشتہ 3 ماہ میں شاندار کارکردگی. ڈیرہ غازی خان پولیس نے کرمنل کا محاسبہ کرتے ہوئے 15 پولیس مقابلے کیے اور چوری اور ڈکیٹی میں ملوث گینگ کو گرفتار کیا. اسی طرح 511 مجرمان اشتہاری, جبکہ سنگین مقدمات سرقہ عام, سرقہ وہیکل, نقب زنی, ڈکیٹی, رازداری میں ملوث 687 ملزمان کو گرفتار کر کے ملزمان سے برآمدگی مال مسروقہ بازیافت. بتفصیل 145 موبائل, 1 عدد ٹریکٹر, 23 سولر پلیٹس, 2 عدد بھینسیں, 6 عدد بکریاں اور 11 گائے, 44 موٹر سائیکل, کل مالیتی تقریباً 1,66,10,000 روپے سمیت مال مسروقہ بازیافت. کل مال نقد رقم سمیت 3,12,09,000 سے زائد ریکور کر کے اصل مالکان کے حوالے کی اور ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 25 کلاشن کوپ, 14 پسٹل, 8 بندوق, 3 رائفل, 10 دیگر اسلحہ اور سینکڑوں گولیاں برآمد کی. جبکہ الگ سے منشیات فروش سمگلروں کے خلاف کارروائیاں کرتے ہوئے 3 من 9 کلو سے زائد چرس, 1008 بوتل شراب, جبکہ 1028 لیٹر شراب, 21 کلو بانگ پکڑ کر ملزمان کو گرفتار کیا. ڈی پی او ڈیرہ غازی خان سید علی کی زیر صدارت پولیس لائن ڈیرہ غازی خان میں پریس کانفرنس کا انعقاد ہوا, جس میں ڈی ایس پیز اور ایس ایچ اوز ہمراہ تھے. پریس کانفرنس میں پولیس افسران کے علاوہ کثیر تعداد میں شہریوں اور میڈیا نمائندگان نے شرکت کی.
प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए DPO सैयद अली का कहना था कि डेरा गाजी खान में जराइम की वारदातों का सख्त नोटिस लेते हुए DSPs और SHO जिला खाजा को जराइम पेशा नासर के खिलाफ भरपूर एक्शन लेने का खुसूसी टास्क दे दिया। रेलवेज पुलिस की 8वीं डिवीजन ने अगस्त के दूसरे हफ्ते में मुसाफिरों की खिदमत और दीगर सहूलियात मुहैया करते हुए 43 घर से भागे और गुमशुदा जिनमें बच्चे बच्चियां और जिनमें लड़कियां शामिल हैं को सलामती से इनके वर्सा के हवाले कर दिया। तर्जुमान रेलवे पुलिस के मुताबिक 71 मुसाफिरों को उनका कीमती सामान मलेती तकरीबन 5,87,000 रुपये को बाहफाजत और ईमानदारी के साथ उनके हवाले किया। इसी तरह 390 मुसाफिरों जिनमें ज़ईफ़ और ज़ख्मी शामिल हैं व्हील चेयर्स और फर्स्ट एड की सहूलियात भी फराहम की गई। तफसीलात के मुताबिक हफ्तावार कार्रवाई में रावलपिंडी डिवीजन फलाही कारकर्दगी के हिसाब से एक बार फिर नुमाया रही, जिसने घर से भागे 11 बच्चे और बच्चियों को उनके वर्सा के हवाले किया। रावलपिंडी डिवीजन ने 17 मुसाफिरों को उनका कीमती सामान जिसकी मालियत तकरीबन 2,24,000 रुपये बनती है वापस किया। इसके अलावा 104 मुसाफिरों को व्हील चेयर्स और फर्स्ट एड की सहूलत फराहम की गई, जबकि पेशावर डिवीजन ने 3, लाहौर 12, मुल्तान 6, सक्खर 2 और कराची डिवीजन ने 9 बच्चे बच्चियों को वर्सा के हवाले किया। गुमशुदा सामान की वापसी और दीगर इमदाद की सूरत में पेशावर ने 76, लाहौर 60, मुल्तान 18, सक्खर 22, कराची 140 और कोयटा ने 24 मुसाफिरों की मामनत की। इसके अलावा लाहौर डिवीजन ने 1,14,000 और सक्खर डिवीजन ने 1,03,000 मालियत का कीमती गुमशुदा सामान मुसाफिरों के हवाले किया। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ मुअज्जम खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक भावलपुर में रिकॉर्ड बारिश बरसी। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ज़हीन अनवर जप्पा और मुतल्लिका अफसरान और स्टाफ बारिश के दौरान फील्ड में रहे। डिप्टी कमिश्नर ज़हीन अनवर जप्पा ने रात को बारिश के पानी की निकासी के कामों की मॉनिटरिंग की। डिप्टी कमिश्नर ज़हीन अनवर जप्पा और फील्ड अफसरान ने अपने ज़ेर इस्तेमाल गाड़ियों के जरिए रोड पर बारिश के पानी में फंसे अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ मुअज्जम खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक यौम आज़ादी पाकिस्तान की तकरीबात के हवाले से हिदमत मरकज़ बहावलपुर में तकरीब मुनक्कद। तकरीब में कमिश्नर बहावलपुर डिवीजनर नादर चट्ठा और डिप्टी कमिश्नर ज़हीन अनवर जप्पा ने केक काटा। इस मौके पर इंचार्ज हिदमत मरकज़ भी मौजूद थे। इस मौका पर हिदमत मरकज़ के मुलाज़मीन और अफसरान ने जश्न आज़ादी की खुशी मनाई और दफ्तर के सब्ज़ाजार में जश्न आज़ादी पाकिस्तान के हवाले से पौधा लगाया गया। कमिश्नर बहावलपुर और DC बहावलपुर ने इजहार ख्याल करते हुए कौम को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद दी और कहा कि यौम आज़ादी से पहले गोल्ड मेडल जीतकर अरशद नदीम ने कौम को बेहतरीन तोहफा दिया है, जिससे पाकिस्तान के नौजवानों और शायकीन में जोश जज्बा पैदा हुआ है। हुकूमत पंजाब की हिदायत के मुताबिक जश्न आज़ादी शायान शान तरीके से मनाएंगे। यौम आज़ादी पाकिस्तान की तकरीब के मौका पर हिदमत मरकज़ इमारत को खूबसूरती से सजाया गया। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ मुअज्जम खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस फरूक कमर की ज़ेर सदारत DC ऑफिस के कमेटी रूम में इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में प्लांट फॉर पाकिस्तान के हवाले से भावलपुर में पौधे लगाने और प्लांट ऑफ पाकिस्तान ऐप के इस्तेमाल के बारे में ब्रीफ किया गया। इस मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मोहम्मद अहमद, सिस्टम नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद अजीम ज़ीशान और मुतल्लिका महकमा जात के अफसरान मौजूद थे। इजलास में बताया गया कि वज़ीर आला पंजाब की हिदायत के मुताबिक प्लांट फॉर पाकिस्तान के तहत पौधे लगाए जाएंगे और पौधे लगाने के साथ साथ जियो टैगिंग की जाएगी। उन्होंने कहा कि ऐप में पौधों की तस्वीर अपलोड की जाएंगी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस ने कहा कि प्लांट फॉर पाकिस्तान के तहत पौधे लगाने के अमूर बेहतर अंदाज में अंजाम दिए जाएंगे। उन्होंने बताया कि जश्न आज़ादी पाकिस्तान के मौका पर ज़िला भर में 50,000 पौधे लगाए जाएंगे। उन्होंने बताया कि पौधे लगाने के साथ साथ इनकी देखभाल और आबियारी पर भी तवज्जो दी जाए। उन्होंने कहा कि तमाम पौधा जात लगाने के बाद इनकी बाकायदा जियो टैगिंग की जाए और पौधों का डिजिटल रिकॉर्ड दुरुस्त तरीके से मुरतब किया जाए। रेस्क्यू 1122 का नौजवान के आलमी दिन के मौका पर जिला भर में रैली और तरतीबी सेशन का इनेकाद। मियां मोहम्मद सलीम की रिपोर्ट के मुताबिक रेस्क्यू 1122 सियालकोट ने सेक्रेटरी पंजाब इमरजेंसी सर्विस डॉक्टर रिजवान नसीर की सूसी हिदायत पर नौजवानों के आलमी दिन के मौका पर इनमें शऊर उजागर करने के लिए रैली का इनेकाद किया गया। बाद तरतीबी सेशन का भी इनेकाद किया गया, जिसमें खसूसी तौर पर CPR की तरबियत दी गई ताकि किसी भी हादसे की सूरत में बर वक्त तिब्बी इमदाद मुहैया करके कीमती इंसानी जानों को बचाया जा सके। रेस्क्यू स्काउट के साथ मिलकर पौधे भी लगाए ताकि मुल्क को सरसब्ज और शादाब बनाने में नौजवान अपना किरदार अदा करें। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।